बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। दो बड़ी खबरें हैं, दोनों बड़ी अहमियत की हामिल हैं जो कि आपके साथ डिस्कस करनी है। एक तो जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी हैं, इन दोनों के ऊपर साइफ़र केस में फ़र्द जुर्म बाकायदा तौर पर आयद कर दी गई है। दोनों ने सेहत से जुर्म से इनकार किया, लेकिन अब रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इसका ट्रायल जो है वो किया जाएगा। कल से ये शुरू हो जाएगा। दूसरा, वो एक बहुत ही गैर मामूली अहमियत की हामिल वो भी ख़बर है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने जो सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में जो ट्रायल है उसको कलअदम करार देने से मुतल्लिक जो गुज़श्ता फ़ैसला था सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच का, उसको उन्होंने कलअदम करार दे दिया है, मुअत्तल कर दिया है। और सिविलियंस का जो ट्रायल है वो अब फ़ौजी अदालतों में हो सकेगा। ख़ास तौर पर इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी समेत वो तमाम लोग जो कि सानिया 9 मई में मुलव्वस थे, उनका ट्रायल फ़ौजी अदालतों में हो सकेगा। और इसके ऊपर जो है वो अब जनवरी में बाकायदा तौर पर जो इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं उस पर समाअत जो है वो होगी। अलबत्ता जो खुसूसी अदालतें ये ट्रायल कर रही हैं, तकरीबन कोई 102 104 के करीब अफराद हैं। 102 का फिगर सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया, तो वो अब ये कहा गया है कि उनका ट्रायल फ़ौजी अदालतें कर सकते हैं क्योंकि वो स्पेशल कोर्ट्स होती हैं, लेकिन उनको हतमी फ़ैसले से वो रोक दिया गया है कि हतमी फ़ैसला हुआ है वो नहीं करेंगे, लेकिन ट्रायल जो है वो वहाँ पर हो सकेगा। तो ये आज की दो बड़ी जो अहम डेवलपमेंट्स हैं। और हमारी जो वजारत दिफा है, हुकूमत पाकिस्तान है, हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, हमारी अफवाज पाकिस्तान है वो, और ख़ास तौर पर जो शुहदा हैं, शुहदा फोरम एक बना हुआ है पाकिस्तान भर के जो शुहदा हैं उनका एक नुमाइंदा फोरम। तो वो जो फोरम है उसके हवाले से मैं आपको बता दूं कि वो भी इसके ऊपर मुतमिन है, खुश है कि एक फ़ैसला जो है वो सामने आ गया है। इसकी थोड़ी सी डिटेल मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है केस वो साइफ़र का केस है। साइफ़र के केस में आज जो जज थे अडियाला जेल में, खसूसी अदालत, साइफ़र की अदालत भी खसूसी अदालत है, तो वो जो जज हैं जिनका नाम अमीनुल हसनात है, उन्होंने आज फ़र्द जुर्म जो है वो पढ़कर सुनाई है इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को। 3 जो मुख्तलिफ इल्ज़ामात के तहत फ़र्द जुर्म दोनों पे आयद की गई है। और पहले में उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने बतौर वज़ीर आज़म और शाह महमूद कुरैशी ने बतौर वज़ीर ख़ारजा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की। ये पहला बड़ा इल्ज़ाम उन दोनों पर लगाया गया है कि दोनों ने ही अपने सरकारी जो मनसब है बतौर वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा के तौर पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी के दोनों जो है वो मुर्तकब हुए। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान ने 27 मार्च 2022 को एक खुफिया दस्तावेज़ जो है वो अवामी रैली में लहराया। और फिर है कि ज़ाती मफादात के लिए साइफ़र को उन्होंने जानबूझकर इस्तेमाल किया। और उससे हुआ क्या जी कि मुल्की तशख़्ख़ुस, सिक्योरिटी और ख़ारजा मामलात को नुकसान पहुँचा। और फिर जनाब आखिर पे है कि साइफ़र आपके यानी कि इमरान खान के कब्ज़े में था बतौर वज़ीर आज़म, कब्ज़ा और कंट्रोल में था, जो कि आपने वज़ारत ख़ारजा को वापस नहीं किया। तो ये इल्ज़ामात जो हैं वो लगाए गए हैं। इन इल्ज़ामात की जो वो होती है वो सेहत जुर्म, उससे इनकार किया है शाह महमूद ने भी और इमरान खान ने भी। लेकिन जो जज है अमीनुल हसनात, उन्होंने कहा जी ठीक है, आप इनकार करते हैं, सही है, तो ट्रायल कल से शुरू। उन्होंने कहा वो जो गवाहान हैं उनका अब कल से बयानात जो रिकॉर्ड करने का सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। तो वो जब बयानात रिकॉर्ड करने का सिलसिला शुरू होगा तो फिर बहुत सारी चीज़ें और भी खुलकर सामने आ जाएगी, क्योंकि साइफ़र के केस में आपको पता है कि जो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म खान, उनका एक जो बयान है और फिर वो वादा माफ़ गवाह बन चुके हैं इस केस में,
وہی کافی ہے اس سارے معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے، اور بات آپ چھوڑ دیں وہی کافی ہے۔ تو وہ اس سے ان کا بچ کر نکلنا جو ہے وہ مشکل، وہ ممکن ہی نہیں ہے، مشکل تو کیا ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ جو پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے اس کے پاس سارا وہ خط و کتابت اور وہ جو یعنی کہ وزیر اعظم آفس کو چلانے والا وہی بندہ ہوتا ہے۔ تو جب وہ خود ہی کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان نے یہ اس کو ذاتی اور سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا، تو پھر تو کوئی دو رائے جو ہے وہ نہیں رہ جاتی۔ اب فوجی عدالتوں والی میں بات اس وجہ سے زیادہ نہیں کرنا چاہ رہا کیونکہ اس کے اوپر وہ عدالتوں کا ایک فیصلہ آ گیا اور 5-1 سے یہ فیصلہ سنایا گیا۔ جسٹس مسرت حلالی ہیں، انہوں نے اس سے اختلاف کیا ہے، اور جبکہ 5 جو ججز ہیں معزز ججز، جس میں جسٹس طارق مسعود وہ سربراہی کر رہے تھے، جسٹس امین الدین، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس عرفان سعادت، انہوں نے اس فیصلے کی جو ہے وہ سپورٹ کی ہے اور اس کی حمایت کی ہے۔ اور اب یہ باقاعدہ طور پر چونکہ یہ اپیلیں منظور ہو گئی ہیں تو یہ جنوری میں اب یہ کیس جو ہے وہ چلے گا، اور اس میں جو جج بینچ کے اوپر اعتراض احسن اور لطیف کھوسہ کی جانب سے کیے گئے تھے جسٹس طارق مسعود کے اوپر، لیکن انہوں نے اس کو اوور رول کیا، تو انہوں نے کہا کہ اس کو انہوں نے مانا نہیں ہے، تو یہ بھی ایک بات ہے۔ تو دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ جو اس وجہ سے بھی جو پاکستان کی لیگل کمیونٹی ہے اور شہداء کے لواحقین ہیں وہ خوش ہیں کہ ظاہر ہے کہ جن لوگوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا وہ اس میں ملوث ہیں، ان کے کیسز کا جلد فیصلہ ہونا چاہیے۔ ہماری فوج بھی یہی چاہتی تھی کہ ان کا فیصلہ جو ہے وہ جلد ہو، اور اسی وجہ سے یہ ٹرائل جو ہے وہ اب تیزی کے ساتھ ہو سکے گا، لیکن حتمی فیصلہ جو ہے وہ نہیں کر سکیں گے، حتمی فیصلہ نہیں ہوگا۔ اس کو انہوں نے کہا کہ جب تک یہ انٹرا کورٹ اپیلوں پر فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک حتمی فیصلہ جو ہے وہ نہ کیا جائے۔ ایک افسوسناک واقعہ ہوا، وہ بھی دیکھ لیں نا کہ ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں قربانیاں دے رہی ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں۔ ڈی آئی خاں میں جو کل واقعہ فوجی چیک پوسٹ پر خودکش حملہ ہوا، اس میں 23 جوان شہید ہو گئے، 2 جوان ایک اور واقعہ میں شہید ہوئے، یعنی کہ کل صرف 25 ہمارے جوان شہید ہوئے اس وطن کے لیے، ہمارے لیے، ہمارے سکون اور امن کے لیے۔ تو جب جو ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں یہ ٹی ٹی پی والے یا ملک دشمن عناصر یا جن کو ہم خارجی کہتے ہیں، ہماری فورسز ان کے پیچھے ہیں، اور صرف 2023 میں ان دہشت گردوں کے خلاف جو 24,000 آپریشن کیے گئے، 550 سے زیادہ دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں، اور اب ان آپریشنز میں مزید تیزی آئے گی۔ تو ہم اپنے شہداء کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ تو جو ان کو حملوں میں ملوث ہیں، اگر وہ عدالتوں سے چھوٹ جائیں یا ان کو سزائیں نہ دیں تو پھر تو وہ ایک جنگل کا قانون ہوگا، پھر تو وہ ہمارے شہداء کی جو قربانیاں کیا رنگ لائیں گی۔ تو اس وجہ سے لوگوں کو سزا ملنا بہت ضروری ہے، اور سزاؤں کے لیے فوجی عدالتیں، کیونکہ وہاں پہ تیزی سے فیصلے ہوتے ہیں، اپیل کا حق بھی ہوتا ہے، ایسی بات نہیں کہ نہیں ہوتا، لیکن وہاں پہ کیسز تیزی سے نپٹائے جاتے ہیں تاکہ جو ایسے عناصر ہیں جو کہ ہمارے شہداء، جو ہمارے فوجی جوانوں کو شہید کرتے ہیں، اداروں پہ حملہ کرتے ہیں، تنصیبات فوجی اداروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ پاکستان زندہ باد۔